नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने महसूस किया कि काफ़िले वाले आपको ले गए हैं, तो वो उनसे जा मिले और बोले, ये हमारा ग़ुलाम है जो हमारे पास से भाग गया था। तो काफ़िले वालों ने उनसे आपको मामूली कीमत के एवज़ ख़रीद लिया। इरशाद बारी ताला है, वक़ाल अल्लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिम्रातिही अक्रिमी मस्वाह असा अन यनफ़अना औ नत्तख़िज़हु वलदा। और मिस्र में जिस शख्स ने उसको ख़रीदा, उसने अपनी बीवी से कहा कि इसको इज़्ज़त व इकराम से रखो, बईद नहीं ये हमें फ़ायदा दे, ये हम इसे बेटा बना लें। इसका मफ़हूम यह है कि आप पर अल्लाह का लुत्फ़ व रहमत का इजहार और आप पर उसका एहसान था कि अल्लाह ताला आपको बुलंद मनसिब का अहिल बनाकर दुनिया व आखिरत की भलाई से सरफराज करना चाहता था। और मिस्र में आपको ख़रीदने वाला अज़ीज़ मिस्र यानी शाह मिस्र का वज़ीर था, जो मुल्क के ख़जानों के मामलात का ज़िम्मेदार था। इरशाद बारी ताला है, वकज़ालिका मक्कन्ना लियूसुफ़ फ़िल अर्द। इसी तरह हमने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सरज़मीन मिस्र में जगह दी। इसका मफ़हूम यह है कि हमने अज़ीज़ मिस्र और उसकी बीवी के दिल में ये बात डालकर कि आपकी देखभाल और आपसे हुस्न सलूक करें, आपको मिस्र में एक ठिकाना मुहैया कर दिया और आपको बातों की समझ और ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता फरमा दिया। वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही, यानी जब वो कोई फ़ैसला कर लेता है तो उसके रूबा अमल आने के ऐसे असबाब पैदा फरमा देता है जिन्हें लोग नहीं समझ सकते। इसीलिए फरमाया, वलाकिन्न अक्सरन नासी ला यालमून, और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। वलम्मा बलग अशुद्धहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा व कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। और जब वो अपनी जवानी को पहुँचे तो हमने उनको दनाई और इल्म बख्शा, और नेकोकारों को हम इसी तरह बदला दिया करते हैं। इससे मालूम होता है कि तमाम वाक़यात पुख्ता कारी और कामिल फ़हम व फ़रासत की उम्र तक पहुँचने से पहले वाक़ हो चुके थे। इससे मुराद 40 साल की उम्र है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने नबियों पर इसी उम्र में वही नाज़िल फरमाता है। उन सब पर दरूद व सलाम हो। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को वरगलाने की नाकाम कोशिश। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जवानी की दहलीज़ पर पहुँचे। आपका हुस्न व जमाल और मर्दाना वजहत अपने अरूज पर थी। अज़ीज़ मिस्र की बीवी आपके हुस्न पर फ़रेफ्ता हो गई और आपको वरगलाने की साला हासिल करने लगी। इरशाद बारी ताला है, तो जिस औरत के घर में वो रहते थे उसने उनको अपनी तरफ माइल करना चाहा और दरवाज़े बंद कर कर कहने लगी, यूसुफ जल्दी आओ। उन्होंने कहा कि अल्लाह पनाह में रखे, वो यानी तुम्हारे मियाँ तो मेरे आका हैं, उन्होंने मुझे अच्छी तरह से रखा है, मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता, बेशक जालिम लोग फलाह नहीं पाएंगे। तो उस औरत ने उनका कसद किया। वो भी कसद कर लेते अगर वो अपने परवरदिगार की निशानी न देखते। यूँ इसलिए किया गया कि हम उनसे बुराई और बेहयाई को रोक दें, बेशक वो हमारे खालिस बंदों में से थे। और दोनों दरवाज़े की तरफ भागे, और औरत ने उनका कुर्ता पीछे से पकड़कर जो खींचा तो फाड़ डाला, और दोनों को दरवाज़े के पास औरत का खामद मिल गया। तो औरत बोली, जो शख्स तुम्हारी बीवी के साथ बुरा इरादा करे उसकी इसके सिवा क्या सज़ा है कि या तो वो कैद में रखा जाए या दुख का आज़ाब दिया जाए। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, इसने मुझको माइल करना चाहा था। और उसके कबीले में से एक फ़ैसला करने वाले ने यह फ़ैसला किया, अगर इसका कुर्ता आगे से फटा हो तो ये सच्ची और यूसुफ झूठा, और अगर कुर्ता पीछे से फटा हो तो ये झूठी
اور وہ سچا۔ جب اس کا کرتا دیکھا گیا تو پیچھے سے پھٹا تھا۔ تب اس نے زلیخا سے کہا کہ یہ تمہارا فریب ہے، اور یقیناً تم عورتوں کے فریب بڑے باری ہوتے ہیں۔ یوسف اس بات کا خیال نہ کر، اور زلیخا تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، بے شک خطا تیری ہی ہے۔ ان آیات مبارکہ میں اللہ تعالی نے عزیز مصر کی بیوی کا وہ واقعہ بیان کیا ہے کہ جب اس نے یوسف علیہ السلام سے وہ نازیبا مطالبہ کیا جو آپ کے مقام و مرتبے کے لائق نہیں تھا۔ وہ مال و جمال میں بے مثال تھی، شاہانہ جاہ و جلال اور بھرپور شباب حاصل تھا۔ اس نے آپ کو اکیلے پا کر سب دروازے بند کر لیے اور پوری طرح بناؤ سنگھار کر کے بہترین فاخرانہ لباس پہن کر اسے بڑائی کی دعوت دی، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ وہ کوئی عام عورت نہیں تھی بلکہ وزیر کی بیوی تھی۔ اور ابن اسحاق رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی روایت کے مطابق شاہ مصر ریان بن ولید کی بانجی تھی۔ ادھر یوسف علیہ السلام بھی جوان اور پیکر حسن و جمال تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ نبیوں کی آل تھے، اس لیے آپ کو آپ کے رب نے گناہ سے بچا لیا اور عورتوں کے مکر سے محفوظ فرما لیا، کیونکہ وہ سردار اتقیاء تھے۔ عزیز مصر کی بیوی کا عشق شہر میں مشہور ہوا تو دیگر روسا کی عورتوں نے اسے لان تان کرنا شروع کر دیا اور اسے آر دلائی کہ وہ اپنے غلام پر فریفتہ ہو گئی ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے وَقَالَ نِسْوَةٌ فِي الْمَدِينَةِ امْرَأَةُ الْعَزِيزِ تُرَاوِدُ فَتَاهَا عَنْ نَفْسِهِ قَدْ شَغَفَهَا حُبًّا إِنَّا لَنَرَاهَا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلَتْ إِلَيْهِنَّ وَأَعْتَدَتْ لَهُنَّ مُتَّكَأً وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُنَّ سِكِّينًا وَقَالَتِ اخْرُجْ عَلَيْهِنَّ فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَهُ وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ۔ اور شہر میں عورتیں گفتگو کرنے لگی کہ عزیز مصر کی بیوی اپنے غلام کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی ہے اور اس کی محبت اس کے دل میں گر کر گئی ہے، ہمیں لگتا ہے کہ وہ صریح گمراہی میں ہے۔ جب اس عزیز کی بیوی نے ان عورتوں کی گفتگو جو حقیقت میں دیدار یوسف کے لیے ایک چال تھی سنی تو ان کے پاس دعوت کا پیغام بھیجا اور ان کے لیے ایک محفل مرتب کی اور پھل تراشنے کے لیے ہر ایک کو ایک ایک چھڑی دی، اور یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ان کے سامنے باہر آؤ۔ تو ان کا رعب حسن ان پر ایسا چھا گیا کہ پھل تراشتے تراشتے اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور بے ساختہ بول اٹھی کہ سبحان اللہ، یہ حسن، یہ آدمی نہیں، کوئی بزرگ فرشتہ ہے۔ تب اس نے کہا کہ یہ وہی ہے جس کے بارے میں تم مجھے طعنے دیتی تھی، اور بے شک میں نے اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہا تھا مگر یہ بچا رہا، اور اگر یہ وہ کام نہ کرے گا جو میں کہتی ہوں تو قید کر دیا جائے گا اور ذلیل ہوگا۔ تو یوسف علیہ السلام نے دعا کی کہ پروردگار، جس کام کی طرف یہ مجھے بلاتی ہے اس کی نسبت مجھے قید پسند ہے، اور اگر تو مجھ سے ان کے فریب کو نہ ہٹائے گا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور نادانوں میں ہو جاؤں گا۔ سو اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان سے عورتوں کا مکر دفع کر دیا، بے شک وہ سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔